बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। अजीज़ मोहतरम, आप लोगों को आज एक अहम चीज़ बताऊं, क्योंकि हम लोग ज़ाहिर है कि कोशिशें कर रहे हैं हुकूमत वक्त से, और हमारी जो आर्मी चीफ़ हैं हमारे, उनसे भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को फ़ौरी जो है वो बहाल किया जाए। और क्योंकि उनकी इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कराची में, और बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक फ़िक्र अंगेज़ एक ऐसा लीडर जो है दरकार है, जो अवामी सतह पर सोचता हो और आवाम की फलाह बहबूद के बारे में अच्छे तरीके से जानता हो। लेकिन ऐसी सिचुएशन में, क्योंकि आपको पता है कि ईद के बाद अल्ताफ़ हुसैन साहब की तरफ से कोई ग्रीन सिग्नल मिलने वाला है, और आपको पता है हम उसके ऊपर मुसलसल आवाज़ उठा रहे हैं कि अल्लाह करे वो वक्त जो है वो जल्दी आए। अब फौरी तौर पे होगा या कितने दिन में होगा वो एक अलग बात है, लेकिन ऐसी सिचुएशन में मैंने जो अपना वीडियो का उन्वान रखा है वो ये कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की वापसी अगर हो जाती है तो किन किन मसाइल का शिकार जो है वो होना पड़ेगा। क्योंकि एक तो ये कि नंबर वन, उनके ऊपर कुछ मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं जो कि यूके में तो फारिग हो चुके हैं, लेकिन उसको पाकिस्तान में भी लोगों ने जो है वो किया हुआ है, यहाँ पर मतलब केस दायर किया हुआ है उसके ख़िलाफ़। और वहाँ से जब क्लियर हो चुके तो एक ही केस दो कंट्रीज़ में नहीं चल सकता, ये दुनिया को पता है। और सेकंड चीज़ ये कि फिर भी जो है वो उसको कोशिश करेंगे कि किसी तरीके से इस केस में अल्ताफ़ हुसैन साहब को रगड़ा जाए। अच्छा, अगला ये कि भत्ताखोरी और टारगेट किलिंग और क्या कहते हैं कि इश्तियाल अंगेज़ तकारीर जो है उसके हवाले से भी उनके ऊपर कुछ केसेस चल रहे हैं यहाँ पर, जिसमें वो बताया जा रहा है कि मतलूब हैं, और अगर वापस आ जाते हैं तो वो केसेस खुल जाएंगे और उसमें अल्ताफ़ हुसैन साहब की गिरफ्तारी जो है वो मुमकिन हो सकेगी। मतलब उसको फौरी तौर पे आपको पता है कि एयरपोर्ट से ये कोशिश करेंगे कि उनको अरेस्ट किया जाए। तो ये जब तक इन केसेस से बाहर नहीं आ जाते, ये केसेस क्लियर नहीं हो जाते, या पाकिस्तान में ये केसेस खुलें और उसके ऊपर कोई वकील हायर हो और वो केसेस ये लड़े और उसमें उनको बरी कराए, तब मुमकिन हो सकता है। तीसरी चीज़ ये कि अदालत और जो इदारे हैं उनके ख़िलाफ़, और एक जो 2016 में 22 अगस्त को उन्होंने तकरीर की थी जिसके ऊपर उन्होंने आम माफ़ी का भी ऐलान, माफ़ी का ऐलान कह रहा हूँ कि अपील की, माफ़ीनामा उन्होंने विजुअल और बाय हैंड मतलब रिटन में भी उन्होंने कहा, और ऑडियोज़ भी उन्होंने बहुत तरीके से कोशिश की। लेकिन ये कि जिसके जहन में खन्नास सवार हो तो वो लाजमी तौर पे फिर भी गड़े मुर्दे उखाड़ेगा, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन का डोमिसाइल कराची का है। सॉरी टू से, ये हकीकत है। तो ऐसी सिचुएशन में उनको हर तरह से कोशिश की जाएगी कि बंद किया जाए, गिरफ्तार किया जाए, और जो केसेस हैं उनकी सुनवाई फिर जो है वो महीनों महीनों सालों सालों चलती रहेगी और उसका कोई हासिल उसूल नहीं होगा। तो ऐसी सिचुएशन में क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, किस तरह से। और फिर हाँ, एक और सबसे ज़्यादा अहम चीज़, आपको पता है कि एमकेएम के धड़े भी बने, एमकेएम पाकिस्तान बनी, पीएसपी बनी, फिर उसमें से बहादुराबाद टोला अलग बना और लियाकताबाद का अलग बना, फिर मलीर का अलग बना, और पता नहीं कहाँ कहाँ के अलग अलग बन रहे हैं। तो वो भी एक बहुत बड़ा जो है वो चैलेंज होगा उनके लिए कि उससे वो कैसे निपटें। और वो उससे निपटेंगे ऐसे कि जब आवाम उनका साथ देगी, जैसे आप लोग मेरे हर व्लॉग में उनका साथ देते हैं, इसी तरीके से ग्राउंड पे उतरना पड़ेगा और अपने अमली तरीके से जो है वो उसको साबित करना पड़ेगा कि आप लोग वाकई में अल्ताफ़ हुसैन साहब के साथ हैं। ठीक है, और किसी डर और किसी खौफ में जो है वो आप लोग मुब्तला नहीं हैं, ये भी आप लोगों को जो है वो साबित करना होगा। अच्छा, इसके अलावा ये कि एक और चीज़ आपको पता है कि जब ज़ाहिर है कि ये जो आ जाएंगे तो और क्या ख़तरात होंगे, और ख़तरात ये होंगे कि कारकुनान की, कुछ पुराने कारकुनान की वापसी जो है वो मुतवक्का होगी, और जो कुछ जो अलग हो गए हैं तो वो अभी जो मौजूदा जैसे कारकुनान हैं उनको, उनके ख़िलाफ़ जो है वो कोई भी किसी भी हद तक जाएंगे। आपको पता है मैं किस तरफ मेरा इशारा है, टारगेट किलिंग, किडनैपिंग, ठीक है, और मुख्तलिफ़ तरीके से अल्ताफ़ हुसैन साहब को दबाने की कोशिशें की जा सकती हैं, जिनसे अल्ताफ़ हुसैन साहब को निमटना है। और यकीनन उनके जहन में ये तमाम मसाइल जो हैं वो चल रहे होंगे कि इनसे कैसे निपटें। अब ये तमाम जो चीज़ें हैं, ये कारकुनान के खैर अंदर की जो खुन्नस है वो तो किसी तरीके से मिटाई नहीं जा सकती, अलबत्ता ये काम ज़रूर हो सकता है जो केसेस उनके ऊपर चल रहे हैं जिनका आज तक कोई प्रूफ नहीं मिला है, या जिनका कुछ अगर जैसे प्रूफ मिला भी है, जैसे इश्तियाल अंगेज़
تقریر پاکستان مرد آباد کا نعرہ وغیرہ تھا، اس پہ تو معافی نامہ وہ کر دیا گیا ہے ان کی طرف سے، تو وہ ایکسیپٹ میرے خیال میں ہو جانا چاہیے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ باقی جو کیسز ہیں وہ ظاہر ہے کہ اگر عدالت میں یہاں سے کوئی وکیل کھڑا ہو، وہ کیس لڑے اور وہ کیسز سے کو جیت جائے، تب جا کے پاسبلٹیز ہیں الطاف حسین صاحب کے یہاں پر پاکستان میں آ کے جو ہے وہ کرنے کی، اپنا سیاست دوبارہ کرنے کی جو ہے وہ پاسبلٹیز ہیں۔ اور سیکنڈ اور سب سے بڑا بلکہ مسئلہ یہ بھی ہے کہ ان کی تصویر پہ، ان کی آواز پہ، ان کی ویڈیو پہ، انٹرویوز پہ، ٹیلی ویژن میڈیا پہ پابندی لگی ہوئی، تو وہ ہٹوائی جائے۔ وہ بھی ہٹے گی کیسے؟ قانونی طور پہ۔ اب یہاں قانونی طور پہ کس طریقے سے ہٹے گی، یہ ایک سوال ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ابھی چند ماہ پہلے ایک صاحب جنہوں نے کہا تھا، دعویٰ کیا تھا کہ ہم نے پابندی لگوائی تھی اور یہ پابندی ہم ہی ہٹوائیں گے، تو کوئی ہم سے رابطہ کرے۔ ہو سکتا ہے کہ بیک ڈور پہ وہ رابطے چل رہے ہوں اور وہ پابندی ہو سکتا ہے کہ بہت جلد جو ہے وہ ختم ہو جائے، لیکن کیونکہ اس وقت ملک کے حالات، مشرق وسطیٰ کے حالات اتنے زیادہ خراب ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ اس وقت ہماری اسٹیبلشمنٹ کے ذہن میں کیا چل رہا ہے، ہماری حکومت جو ہے وہ اس وقت ان کا ٹیمپرامنٹ کیا ہے، اس وقت ان کے اندر کتنی ٹالرنس ہے، کیا وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کریں گے کہ نہیں کریں گے۔ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جس کا جواب جو ہے آپ اور ہم لوگ سارے چاہتے ہیں کہ وہ ہمیں ملے، تاکہ ہم بھی جو ہے وہ اس میں بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اپنا کردار پلے کریں۔ اگر یہ ہو جاتا ہے، یہ معاملہ حل ہو جاتا ہے جلد از جلد، تو یہ بہت اچھی اور خوشائند اور ایک جمہوری عمل کو جو ہے نا وہ فروغ دینے والی بات ہو جائے گی کہ ایک ایسے لیڈر، کیونکہ دیکھیں الطاف حسین صاحب کا قصور اتنا بڑا نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ بہت لوگ ہیں جنہوں نے باقاعدہ طور پہ، جن کا ہم نے متعدد دفعہ ہم نے ذکر کیا، الطاف حسین صاحب نے ذکر کیا، ان کے ساتھیوں نے ذکر کیا، کہ جنہوں نے جو تاریخ کا حصہ ہیں، جو اخبارات کا حصہ ہیں، جو ٹیلی ویژن پہ بھی، نیوز چینلز وغیرہ پہ بھی چلے کہ کس کس نے کیا کیا چیزیں جو ہے وہ کی اور کہیں بھی، تو ان چیزوں کو اگر مد نظر رکھا جائے تو الطاف حسین صاحب کا اتنا بڑا کوئی قصور نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جو الزامات ہیں وہ الزامات ہیں، ٹھیک ہے، وہ ملزم ہے اس میں، یعنی کہ اس میں الزام کے زد میں آئے ہوئے ہیں، لیکن وہ مجرم نہیں ہے، کیونکہ وہ چیز آج تک کوئی ثابت نہیں ہو سکی ہے۔ ایک اور بہت بڑی چیز جس کا ان کے اوپر الزام لگتا ہے، وہ ہے ڈاکٹر عمران فاروق کے مرڈر کا، جس کا جو ہے وہ ہم نے اچھا خاصا جو ہے وہ اس کا خلاصہ کر دیا ہے، اور اس میں بھی کوئی شواہد نہیں ملے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ ڈاکٹر عمران فاروق کے حوالے سے، کوئی ان کے مرڈر کے حوالے سے، کیونکہ ان کی وائف کا بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب وہ حیات تھیں شمائلہ مرحومہ، تو انہوں نے بھی جو لندن میں اس چیز کے حوالے سے ذکر کیا تھا، وہ ریلی کا جو وہاں پر منعقد کی گئی تھی، وہ احتجاج چل رہا تھا، پروٹیسٹ چل رہا تھا، اس میں ان کے الفاظ آج بھی جو ہیں وہ ریکارڈ پر موجود ہیں، جس سے جو ہے وہ ثبوت کے طور پہ اگر پیش کیے جائیں تو وہ ڈاکٹر عمران فاروق کے مرڈر کے کیس سے جو ہے وہ باعزت بری ہو جائیں گے بہت آرام سے۔ اور نہ صرف یہ بلکہ مرحومہ شمائلہ بھابھی کے فادر یا سسر کا بھی انٹرویو جو کراچی میں لیا گیا تھا، وہ بھی ریکارڈ پر موجود ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ لوگ آج بھی یہاں پر موجود ہیں، یعنی پاکستان میں موجود ہیں، کہ جنہوں نے جو ہے وہ ڈاکٹر عمران فاروق کو شہید کیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، یہ اس سے تو الطاف حسین صاحب باعزت بری ہو جائیں گے بہت آرام سے، کسی کا باپ بھی جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ پھنسا نہیں سکتا۔ اور رہی بات یہ کہ باقی اندرونی خنس کی، کوئی اگر کسی کے ساتھ مل کے کوئی چال بازیاں کرے، کچھ وہ کرے، تو یہاں پر جو ان کے اپنے کارکنان ہیں، اپنے جن کو یونٹ انچارج اور سیکٹر انچارج بنائیں گے، ان لوگوں سے رابطہ کمیٹی جو دوبارہ بحال ہوگی، تو وہ لوگوں کا کام ہے کہ اس کیس کو باقاعدہ طور پہ فائٹ کریں، اور الطاف حسین صاحب کے حق میں جو ہے وہ جو پاسبلٹیز ہوتی ہیں قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے، وہ ان ساری چیزوں کو بروئے کار لا کے الطاف حسین صاحب کو کرسٹل کلیئر کریں، کیونکہ وہ کرسٹل کلیئر ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ ہمارا دل کہہ رہا ہے کہ الطاف حسین صاحب جو ہے بے قصور ہے، اور ہم نے ان حالات کو دیکھا بھی اور ایکسپوز بھی کیا۔ آپ لوگوں کی اپنی رائے کیا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ جی اے مہاجر اور جی الطاف۔